अस्सलाम वालेकुम। ये सेकंड पार्ट है उसी वीलॉग का जिसमें हम कैसर अहमद राजा साहब ने जो लिबरलिज्म और रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट का जनाजा निकाला है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ट्रम्प खाली अमेरिका की फिक्र कर रहे हैं या हाथ बांध के बैठे हुए हैं। तो इसको हम देख लेते हैं कि ये हकाइक पर किस हद तक उतरता है। इन रियलिटी ट्रम्प जो है वो जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट की सही डेफिनेशन है वो वाली डेफिनेशन नहीं जो इन्होंने दी है कैसर अहमद राजा ने, कि रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट पावर पे यकीन रखते हैं, डोमिनेशन पे यकीन रखते हैं, हेजमनी पे यकीन रखते हैं। उसकी वो बेहतरीन मिसाल है और वो आप देख लें कि किस तरह वो ग्रीनलैंड पे कब्जा करने की भी कोशिश कर रहा है, कनाडा को भी धमकियां दे रहा है, यूरोपीय यूनियन को भी धमकियां दे रहा है, जो उसने वेनेजुएला में किया है, जो अभी इसराइल के साथ मिलकर वो जो ईरान में कर रहा है, इससे पहले जो ईरान का न्यूक्लियर रिएक्टर तबाह किया, वो सारे बैन अल-अक़वामी ताल्लुकात को, बैन अल-अक़वामी जो उसूल हैं उनको बालाए ताक रखते हुए जो उसने किया है ये सारा। बिल्कुल इसी तरह ये जितना टैरिफ का सारा वो मामला है, ये सब इंटरनेशनल कवानीन और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जो है वो क्लॉजेस के खिलाफ है, उसकी कोई वो नहीं है। तो क्या ट्रम्प ने, अब सवाल ये पैदा होता है कि ट्रम्प जो है वो क्या अमेरिका में हाथ बांध के बैठा हुआ है अपने मफादात के, सिर्फ अमेरिका के मफादात के लिए? ऐसा नहीं है। जो ट्रम्प कर रहा है उसको हम इकोनॉमिक टर्मिनोलॉजी में कहते हैं प्रोटेक्शनिज्म, उसमें मैं बाद में आऊंगा। लेकिन मिलिट्री पावर में मुझे बताएं कि ट्रम्प ने क्या किया है। ट्रम्प तो जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट की डेफिनेशन जो माहिरीन जिस पर एग्री करते हैं कि रियासत ज्यादा ताकत हासिल करना चाहती है और डोमिनेशन हासिल करना चाहती है। कितनी दफा ट्रम्प ने कहा है कि हमारे पास हमारी सबसे बड़ी ताकतवर आर्मी है, हमारा कोई मुकाबला नहीं है, हम बेहतरीन हथियार बनाते हैं। अभी अमेरिका की 20-25 साल की तारीख देखें तो उसमें बुलंद तरीन डिफेंस बजट है। अमेरिका की 150 से ममालिक में तकरीबन 800 मिलिट्री पोस्ट हैं। क्या ट्रम्प ने कोई मिलिट्री पोस्ट खत्म की? वो डोमिनेशन है। इसने अभी ये इब्राहिम लिंकन और ये सारे जहाज जो है ये भेजे यहाँ पर मिडिल ईस्ट में, तो वो नेकेड एग्रेशन दिखा रहा है। जबकि लिबरल स्कूल ऑफ थॉट बुनियादी तौर पे ये कहता है कि भाई आप रूल्स के यूनाइटेड नेशन से सैंक्शन ले लें, यूनाइटेड नेशन से इजाजत ले लें, बैन अल-अक़वामी इदारों से इजाजत ले लें। अब ये यूरोपीय यूनियन क्यों चीख रही है टैरिफ पर? क्योंकि टैरिफ खुद जो लिबरलिज्म के तहत ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूट और बाद में 1945 के बाद जो मुख्तलिफ इदारे बनाए गए या कुछ पहले बनाए गए कुछ बाद में बनाए गए, तो WTO के अपने उसूलों के तहत जो खुद मगरबी ममालिक ने बनाए थे उसको ट्रम्प जो है वो वायलेट कर रहा है। तो ये कहना कि ट्रम्प खाली जो है वो हाथ पे हाथ बांध के बैठा हुआ है और वो कुछ नहीं कर रहा, वो आप देख लें कि अभी भी वो धमकियां लगा रहा है। तो ट्रम्प जो है वो नेकेड, जिसे अब ब्रूटल फोर्स कहें, वो ब्रूटल फोर्स पे यकीन रखता है और नेचुरली वो चाहता है कि मिडिल ईस्ट में ईरान को तबाह किया जाए, वहां पे हुकूमत भी तब्दील की जाए। लेकिन मसला ये है कि उसके लिए फौजी भेजने पड़ेंगे, फौजी भेजेंगे तो ईरानी गोरिल्ला वॉर पे चले जाएंगे, गोरिल्ला वॉर पे चले जाएंगे तो लाज़िमी बात है, जब वियतनामी गोरिल्ला वॉर पे गए थे तो 55,000 से तकरीबन 70,000 के करीब अमरीकी फौजी हलाक हुए थे। कुछ एस्टिमेट कहते हैं खाली 55,000 थे, कुछ कहते हैं कि 70,000 थे और लाखों की तादाद में जो है वो जख्मी हुए, जिसमें पोस्ट ट्रॉमेटिक जो वो इफेक्ट होता है उसके लोग, उसके भी फौजी शामिल हैं। बिल्कुल इसी तरह इसराइल जो इस वक्त खित्ते में कर रहा है, ये रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट की टिपिकल डेफिनेशन है। ये जो कह रहे हैं ना कैसर अहमद राजा साहब, अपने अंदर बैठ जाता है भाई, अल्लाह अल्लाह कर रहा होता है अपने मुल्क में बैठ के। भाई क्या कर रहा है वो? अभी जो अमेरिका का सफीर है इसराइल के लिए, उसने क्लियरली ग्रेटर इसराइल के आइडिया को एक तरीके से उसने सपोर्ट किया है। अब उसने क्या किया, गोलान हाइट्स पर पहले ही कब्जा है, अभी मजीद सीरिया का सारा उसने जनाजा निकाला, लबनान का जनाजा उसने निकाला, फिर आपका अब ईरान के पीछे पड़ा हुआ है। बिल्कुल इसी तरह जो यमन है वहां पर भी इसने टारगेट किया। क्यों कर रहा है? क्योंकि इसराइली जो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट की जो डेफिनेशन माहिरीन देते हैं, कैसर अहमद राजा नहीं, कि वो नेकेड एग्रेशन पे यकीन रखते हैं, नेकेड ताकत पे यकीन रखते हैं। उनका यह है कि रियासत को ज्यादा से ज्यादा ताकत हासिल करना चाहिए और डोमिनेशन हासिल करना चाहिए। तो जब आप डोमिनेशन हासिल करते हैं तो वो हेजमनी की तरफ जाता है, बालादस्ती की तरफ जाता है, तसल्लुत की तरफ जाता है। तो वो बुनियादी तौर पे जो ये अपना बेंजामिन नेतन्याहू जो कर रहा है इजरायली प्राइम मिनिस्टर, तो बेसिकली वो इस खित्ते में हेजमनी कायम करने की कोशिश कर रहा है।
طاقت کے بلبوتے پہ. تو یہ سیدھی سیدھی طاقت کی فلسفی ہے جو ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ کی ماہرین نے ڈیفینیشن دی ہے. اس کو نتن یاہو بھی امپلیمنٹ کر رہا ہے اور اس کو جو ہے وہ یہ بھی امپلیمنٹ کر رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ. اچھا اب آگے آ جائیں کہ آپ دیکھیں کہ جب عراق کی جنگ ہوئی تو فرانس نے اس کی مخالفت کی, جرمنی نے اس کی مخالفت کی. دوسری جنگ آپریشن انڈیورنگ فریڈم, جو پہلا ہوا تھا وہ آپریشن ڈیزرٹ اسٹارم تھا جو 1991 میں عراق کے خلاف کیا. ٹھیک ہے, اس کی کیوں مخالفت کی تھی, کس فریم ورک میں کی تھی؟ اس میں جو جارج بش نے جو کچھ کیا وہ ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ کی فلسفے کے تحت کیا کہ ہمارے پاس طاقت ہے اور ہم اپنے طاقت کو جو ہے وہ کریں گے. اور اس کا بہترین جو اظہار کیا ہے ایک امریکی صدر نے کیا ہے کہ آپ پیار سے بات کریں لیکن ہاتھ میں ڈنڈا بھی رکھیں. تو یہ جو پوری یہ گن بورڈ ڈپلومیسی کا فنومینن ہے جو میں نے پہلے پارٹ میں ہی بتایا, یہ سارا ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ کا فلسفہ ہے جس کی ڈیفینیشن انہوں نے دی جو آپ کے کہتے ہیں ماہرین. اسی طرح 9/11 کے بعد امریکہ نے 7 ممالک پر جو ہے وہ حملہ کرنے کا کہا. اس میں ایسے بھی تھے جو نیوکلیر پاور نہیں تھے. نارتھ کوریا کو کہا, ایران کو کہا, کیوبا کو کہا, لیبیا کو کہا اور چائنا کو بھی دھمکی دی. اسی طرح بیلگریڈ میں چائنا کی ایمبیسی کو ٹارگٹ کیا. یہ بالکل نیکڈ ایگریشن ریئلسٹ اسکول آف پاور. حالانکہ جو کسی بھی ملک میں جو ایمبیسی ہوتی ہے وہ ایک طریقے سے اس ملک کی ٹیریٹری ہوتی ہے, وہ انٹرنیشنل قوانین کے تحت میں آتی ہیں. تو اگر امریکہ 90 کی دہائی میں اس پر قانون پر یقین رکھ رہا ہوتا تو مجھے بتائیں کہ وہ لبرلزم پہ یقین رکھ رہا ہوتا تو وہ کیسے بیلگریڈ میں اس کی ایمبیسی کو ٹارگٹ کرتا, یا سیریا میں جس طرح ایران کو ٹارگٹ کیا اسرائیل نے, اسی طرح قاسم سلیمانی کو جس طرح امریکہ نے ٹارگٹ کیا. تو آپ بھائی کس طرح کسی دوسرے کنٹری پہ ڈرون اسٹرائک کے جو معاملات ہیں وہ سارا یہی ہے نا کہ ہم طاقتور ہیں. تو ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ اس پر یقین رکھتا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ طاقت حاصل کریں. جب آپ زیادہ سے زیادہ طاقت حاصل کریں گے تو آپ ڈومینیشن کریں گے تو وہ ہیجمنی کی طرف جائے گا. تو یہ پارٹ 2 تھا. اگر آج کے ٹائم پر بھی آپ دیکھ لیں کہ جن ممالک کے پاس طاقت ہے وہ پھر اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہیں اور اس طاقت کے بلبوتے پہ دوسرے ممالک کو جو ہے وہ سبڈیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وہ ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ کے. لیکن جہاں آپ یہ کہیں گے کہ یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن, اور مثال کے طور پہ اس کی ایک مثال دیکھ لیں, برطانیہ اور فرانس نسبتاً امریکہ سے کم پاور ہے لیکن کئی معاملات میں اگر انہوں نے ویٹو استعمال کرنے کی کوشش کی تو کیا امریکہ نے یہ کہا کہ میں نہیں مانوں گا کیونکہ آپ جو ہے وہ چھوٹے پاور ہے؟ کیونکہ امریکہ یونائٹڈ نیشن کے اس دھارے میں تھا ایک سرٹن اسٹیج پہ. 91 کے بعد امریکہ کی رولنگ اسٹیبلشمنٹ پاگل ہو گئی. کیوں؟ کیونکہ 91 میں سوویت یونین ٹوٹ گیا. ٹو بی پریسائز جنوری 1992 میں 89 سے شروع ہو گیا تھا سلسلہ, تو وہ ٹوٹ گیا تھا. تو دنیا میں ایک ہی طاقت رہ گیا تو وہ پھر پاگل ہو گیا. اس نے دھڑا دھڑ جو ہے وہ یوگوسلاویہ پہ بھی یلغار کی, عراق پہ بھی یلغار کی, صومالیہ میں بھی تباہ آزمائی کی, اور دوسرے لوگوں کو بھی اس نے جو ہے وہ لیٹن امریکہ میں بھی اکھاڑ پچھاڑ کی. اور جب سوویت یونین کی کمزوری ظاہر ہونا شروع ہو گئی تھی تو وہ جنرل نوریکا وغیرہ کو بھی اٹھایا ایون اس کے ٹوٹنے سے پہلے. تو یہ ساری نیکڈ جو پاور کا استعمال تھا, that was the manifestation, that was the reflection of realist school of thought کی جو فلسفی اس کا ریفلیکشن تھا. لیکن جہاں جہاں امریکہ نے بین الاقوامی اصولوں کو مانا ہے یا کسی بھی پریشر کی وجہ سے جو ہے وہ نیکڈ ایگریشن نہیں دکھائی ہے, وہاں وہ بیسکلی فریم ورک لبرل اسکول آف تھاٹ کا ہے جو کہتی ہے کہ انسٹیٹیوشن بنائیں, میوچل کوآپریشن کریں. ہاں دنیا انارکک ہے لیکن اس انارکی کو آپ کوآپریشن سے کم کر سکتے ہیں, اور جو ریاستوں کے آپس کے ڈسپیوٹ ہیں ان کو آپ گفت و شنید سے حل کر سکتے ہیں, معاہدوں سے کر سکتے ہیں, ڈپلومیسی سے کر سکتے ہیں. جبکہ ریئلسٹ اسکول آف تھاٹ زیادہ طاقت پہ یقین رکھتا ہے. اس کا ایک مظہر یہ بھی تھا کہ حالانکہ بات چیت چل رہی تھی اس کے باوجود امریکہ نے جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران پر حملہ کر دیا. اسی طرح جو جون میں پچھلے سال لڑائی ہوئی تھی اس میں بھی امریکہ نے بات چیت کا تھوڑا بہت اشارہ دیا, یا یہ اشارہ دیا کہ کچھ وقت لگے گا, اور پھر غیر اعلانیہ طور پر اس پر دھاوا بول دیا. تو یہ
اگین ریئلسٹ اسکول آف کا ریفلیکشن تھا. تو یہ پارٹ 2 تھا. آئی وڈ ویلکم اگر آپ کے مختلف نقطۂ نظر ہیں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پہ میں نے کوئی چیز مس کوٹ کی ہے سوائے سلپ آف ٹنگ کے, تو آپ بالکل اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں. ہر انسان دوسرے انسان سے سیکھنے کی کوشش کرتا ہے اور سب غلطیاں کرتے ہیں, اور اگر کوئی سیکھنے کی جگہ ہے, کوئی سیکھنے کا موقع ہے, تو اس کو ہمیں ضائع نہیں ہونا دینا چاہیے. تو آپ کا اگر کوئی بھی اعتراض ہو, کوئی بھی نقطۂ نظر ہو, کوئی بھی سوال ہو, تو آپ جو ہے وہ کامنٹ سیکشن میں ڈال سکتے ہیں اور میں کوشش کروں گا کہ میں اس کا جواب دوں.